रजब तैयब अर्दोआन एक बार फिर तुर्की के सदर मुंतखब हो गए हैं। इस मरतबा मुकाबला सख्त था और उनको अपने हरीफ कमाल कलीचदारोग्लू से सिर्फ 20 लाख वोट ज़्यादा मिले। मुल्क में आने वाले शदीद ज़लज़ले में हुकूमत की कारकर्दगी पर तनकीद और ख़राब माशी हालात के बावजूद सदर अर्दोआन ने आखिर ऐसा क्या किया कि वो 20 साल ताकत में रहने के बाद एक बार फिर इलेक्शन जीत गए। मैं हूं खालिद करामत और आज BBC उर्दू के प्रोग्राम सैरवीन में सदर अर्दोआन की ड्रामाई जीत पर बात करेंगे। दुनिया भर में महंगाई और माशी हालात की वजह से सियासतदानों को इंतखाबात जीतने में मुश्किलात हो रही हैं, लेकिन रजब तैयब अर्दोआन ने माहिरीन की पेशगोइयां गलत साबित की और वो एक ताकतवर लीडर बनकर उभरे, मगर जीत इतनी आसान नहीं थी। अपने सियासी करियर के सबसे मुश्किल मरहले में अर्दोआन 52.16% वोट हासिल करके जश्न के इस दिन तक पहुंचे। उनके हरीफ कमाल कलीचदारोग्लू को इंतखाबात के दूसरे और फैसला कुन मरहले में 47.86% वोट मिले। उन्होंने इंतखाबात को गैर मुनसिफाना करार दिया और कहा कि तकरीबन पूरा ही मीडिया अर्दोआन के कंट्रोल में है। मई के दूसरे हफ्ते में होने वाले इंतखाबात के पहले दौर में रजब तैयब अर्दोआन को 49.5% और उनके हरीफ कमाल कलीचदारोग्लू को 44.8% वोट मिले थे। किसी भी उम्मीदवार को इंतखाबात के पहले राउंड में वाज़ेह अक्सरियत न मिलने की वजह से रन ऑफ इलेक्शन करवाए गए। सदर अर्दोआन की जीत तो हुई, मगर मुल्क मुनक़सिम है और इस बात का अंदाज़ा सदारती इंतखाबात में हरीफों के बयानात सुनकर होता है। आपने हमें ये जिम्मेदारी दोबारा दी है। आज कोई नहीं हारा, बल्कि 85 मिलियन लोगों की जीत हुई है, जैसा कि हारने का इम्कान भी था। हम किसी से नाराज, गमगीन या गुस्से में नहीं हैं। अब वक्त आ गया है कि इंतखाबी मुहिम में होने वाले तमाम बहस व मबासे को छोड़ दिया जाए और मुत्तहिद होकर अपने कौमी मकासद और ख्वाबों के लिए काम करें। हालिया बरसों में ये सबसे गैर मुनसिफाना इंतखाबात थे। रियासत के तमाम ज़राए एक सियासी जमात के लिए मुतहरिक कर दिए गए। जीतने के सारे इम्कानात एक आदमी के थे। इस इलेक्शन में तमाम तर दबाव के बावजूद अवाम का आमराना हुकूमत को बदलने का अज़्म उभरा। हम रिपब्लिकन पीपल्स पार्टी और कौमी इत्तेहाद के तमाम अरकान के साथ हर महाज पर अपनी जद्दोजहद जारी रखेंगे। और इन इंतखाबात में जिस बात ने सबसे ज़्यादा लोगों को हैरान किया वो ये थी कि मुल्क शदीद महंगाई के दौर से गुजर रहा है और ज़लज़ले के बाद पेश आने वाली मुश्किलात की वजह से हुकूमत की मकबूलियत कम हुई थी, मगर अर्दोआन ने जीत कैसे मुमकिन बनाई? Elhamdülillah Müslümanlık kazandı. Şükürler olsun Rabbim। सदर अर्दोआन इस्लाम पसंद हैं और उनके बहुत से हामियों को उनकी यही बात अच्छी लगती है। एक तजर्बाकार सियासतदान होने के साथ उनका हाथ अवाम की नब्ज़ पर है। फिर 90% मीडिया भी उनके ज़ेरे असर है। अगरचे महंगाई ज़्यादा और तनख्वाहें कम हैं, मगर मईशत में इस्तेहकाम रहा है। उन्होंने तुर्की को जदीद बनाने के लिए डैम, मकानात, स्कूल, हस्पताल और पावर प्लांट्स के बड़े बड़े मंसूबों का आगाज़ किया, जिससे लोगों के लिए मुलाजमतें पैदा हुईं, मिडिल क्लास की तादाद में इजाफा हुआ और लाखों अफराद गुर्बत से निकले। इलाकाई और बैन अक़वामी सतह पर भी वो एक मजबूत लीडर बनकर उभरे हैं। एक जानिब तुर्की नेटो का मेंबर है तो रूस से भी उसके ताल्लुकात अच्छे हैं। जो चीज़ एनालिस्ट को समझ नहीं आई वो अर्दोआन ने भांप ली और इसीलिए इलेक्शंस में जीत उनकी हुई। अब लोग क्या कहते हैं, इससे कुछ अंदाज़ा होगा कि लोग आगे चाहते क्या हैं। Çok bir umudum yok. Yani Türkiye'den çok bir umudum yok. Yani ilk fırsatta yurt dışında bir şeyler bulursam yurt dışına gitmek istiyorum yani. Ben mühendis olacağım ve yurt dışındaki fırsatlar daha iyi. Erdoğan'ın alacağı yönündeydi. Yani en azından denenmiş, ne yaptığı, ne yapacağı belli olan bir kesim vardı sonuçta. Yani insanların beklentileri farklı yöndeydi ama işte sonuçta seçim halkın kararı. अर्दोआन ने मुश्किलात के बावजूद वोटर्स को कायल तो कर लिया है, लेकिन अब इंटरनेशनल और नेशनल स्टेज पर अर्दोआन को किन चैलेंजेस का सामना है?
صدر اردوان کے سامنے سب سے بڑا مسئلہ معیشت ہے۔ ملک میں مہنگائی کی شرح 40% سے زیادہ ہے اور حالیہ برسوں میں ترکی کی کرنسی لیرا کی قدر میں بہت کمی واقع ہوئی ہے۔ ترکی سویڈن کی نیٹو میں شمولیت کا مخالف ہے اور امریکہ کو امید ہے کہ جولائی میں نیٹو ممالک کی سربراہ کانفرنس میں سویڈن کی ممبرشپ کے مسئلے کا حل نکل آئے گا۔ اگر ترکی نے سویڈن کی مخالفت جاری رکھی تو ترکی کے یورپ سے تعلقات مزید کشیدہ ہو سکتے ہیں۔ فروری میں جنوبی صوبوں میں آنے والے تباہ کن زلزلے سے ہونے والی تباہی صدر اردوان کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے۔ اقوام متحدہ نے زلزلے میں $100 ارب کے نقصان کا اندازہ لگایا تھا۔ صدر اردوان نے 3 لاکھ سے زیادہ گھر تعمیر کرنے کا وعدہ کیا ہے۔ اور جیت کے بعد انہیں ملنے والے مبارکباد کے پیغامات دیکھیں تو ان سے بھی اندازہ ہوتا ہے کہ صدر اردوان کو کیا چیلنجز ہیں اور عالمی سطح پر لیڈرز ان سے کیا چاہتے ہیں۔ امریکی صدر بائیڈن نے کہا کہ وہ اب بھی F-16 پر پیش رفت چاہتے ہیں۔ سویڈن کی نیٹو ممبرشپ کا ذکر کرتے ہوئے صدر بائیڈن نے بتایا کہ میں نے انہیں کہا کہ ہم سویڈن کی ڈیل چاہتے ہیں۔ برطانوی وزیر اعظم رشی سونک نے ٹویٹ کی کہ تجارت بڑھانے اور نیٹو کے اتحادیوں کو پیش سیکیورٹی خطرات کا مقابلہ کرنے کے لیے باہمی کوششیں بڑھانے کے خواہاں ہیں۔ ترکی کے روس کے ساتھ بہتر تعلقات مغربی لیڈرز کی نظر میں ہیں۔ صدر پوتن نے بھی صدر اردوان کو مبارکباد دی اور انہیں پیارے دوست کہا اور روس اور ترکی کے تعلقات باہمی فائدے کے لیے بہتر کرنے پر شکریہ ادا کیا۔ ایک طرف اردوان کے لیے چیلنجز ہیں تو دوسری جانب یہ جیت ایک موقع بھی ہے کہ وہ اپنی لیگیسی قائم کر سکیں۔ لیکن وہ لیگیسی ہوگی کیا؟ ترکی کے اندر صدر طیب اردوان ایک پاپولر لیڈر ہوئے ہیں۔ ان کو نیو آٹومنزم کے حوالے سے دیکھا جا رہا ہے اور یہ ان کے جو دوست تھے احمد داوتولو، یہ ان کا کانسیپٹ تھا جو آج کل ان کے مخالف اتحاد میں ہے۔ تو ان کو ایک ماڈرن دور کا آٹومن سلطان کے طور پر دیکھا جاتا ہے، ایک سلطان جیسے ترکوں کی تاریخ ہے۔ اردوان ہے یہ رائٹ ونگ لبرل کے ہیں اور یہ ان کو معیشت کے حوالے سے ان کی شناخت ہے، لیکن ان کی جو لیگیسی ان کو یاد رکھا جائے گا وہ ایک پاپولر مقبول عوامی لیڈر کے حوالے سے جو ترکی کا دایاں بازو معیشت کے ساتھ ایک مذہبی رجحان بھی رکھتا ہے، قوم پرست رجحان بھی رکھتا ہے، اس لیڈر کے حوالے سے ان کو یاد رکھا جائے گا۔ اور سلطنت عثمانیہ کو استنبول فتح کیے 570 سال ہو چکے ہیں۔ اردوان نے یہ یاد کراتے ہوئے کہا کہ ان کی جیت بھی اس دور کی طرح ایک اہم موڑ ہے۔ کمال اتاتürk ترک کے بعد اردوان ایک ایسے لیڈر کے طور پر ابھرے ہیں جنہوں نے ترکی کو ایک نئی شکل دی، لیکن ان پر اتھارٹیرین لیڈر اور قدامت پسندی کے الزامات بھی لگتے رہے ہیں۔ سیاسی حریفوں، صحافیوں اور رائٹس گروپ کے خلاف کارروائیاں ان کے دور اقتدار کا حصہ ہیں۔ 5ویں مرتبہ اقتدار میں آنے کے بعد امید کی جا رہی ہے کہ شاید وہ اپنا طریقہ بدلیں، اکانومی کو بہتر بنائیں اور عالمی سطح پر مثبت کردار ادا کریں اور ایک منقسم قوم کو یکجا کریں۔ ان کی کامیابی اور لیگیسی مضبوط جمہوری ترکی سے وابستہ ہے۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں اور پروگرام کا لنک اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ، ٹویٹر وغیرہ پر ضرور شیئر کریں۔ اور اگر آپ سیربین کی پرانی قسطیں دیکھنا چاہیں تو یہاں پر کلک کریں۔